दोस्तों हमारे चैनल पाक विज़ टीवी को सब्सक्राइब फरमाएं, शेयर फरमाएं और लाइक फरमाएं। शुक्रिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद। पाक विज़ टीवी मोहम्मद मनशा, अस्सलाम वालेकुम जी, कैसे हैं जनाब। इस प्रोग्राम में हम देखते हैं खान साहब ने जो मोदी भारतीय वज़ीर-ए-आज़म की तकरीर का तज़किरा किया अपनी तकरीर में, वो क्या किया जी। आपको पता है कि भारतीय वज़ीर-ए-आज़म ने अपने अवाम से खिताब करते हुए जो इस कोरोना की वबा की संजीदगी है उसको ड्राइव आउट किया, उनके जहन में डाला कि ये काम क्यों बहरान वाला था और ज़ाहिर है इतने लोगों की हिफाजत का मामला था, तो मैंने लॉक डाउन किया है, क्योंकि इसके अलावा कोई वे आउट नहीं था, कोई हल नहीं था। लेकिन ज़ाहिर है इससे कोई मुश्किलात जन्म लेती हैं, गरीबों को ख़ास तौर पर ज़्यादा होती हैं। तो उस पर उन्होंने अपने अवाम से माजरत खाना अंदाज में बात की, उस पर तासुफ़ का और अपनी माजरत का इजहार किया। ये एक ज़ाहिर है किसी भी लीडर के लिए अच्छी बात है कि अपने अवाम की मुश्किलात का न सिर्फ इदराक करे, उसका एक आजिज़ाना अंदाज में इजहार भी करे। लेकिन उन्होंने लॉकडाउन बजाते खुद करने को बुरा नहीं कहा, बल्कि उसको आउन किया कि इसके अलावा और कोई हल ही नहीं, और मैं क्या करता। यानी उनका मतलब तो ये था कि एक अनअवॉइडेबल सिचुएशन है, कि इनएविटेबल और नागुज़रियत है इस मामले में। तो इसकी जो ज़िमनी मामलात हैं कि आपको तकलीफ़ हुई है, उस पर मैं मादरत खाऊँ, जिस तरह कोई भी अखलाकी तौर पर काम किया जाता है। तो लेकिन ख़ान साहब ने इससे कुछ और ही कशीद कर लिया। तो ख़ान साहब ने अवाम से खिताब करते हुए कौमी नेटवर्क पर बतौर वज़ीर आज़म ऑफिशियल कैपेसिटी में, इमेजिन करें कि कितने संजीदा आदमी हैं, ये कह दिया कि यानी पड़ोस में भारत का ज़ाहिर हवाला दिया मोदी का वज़ीर आज़म का, कि वो लॉकडाउन पर गोया पछता रहे हैं, यानी वो लॉकडाउन को इटसेल्फ गलती करार दे रहे हैं। अब इस फहम में जो खान साहब ने बयान किया और जो मोदी ने कहा, इसमें ज़मीन आसमान का फ़र्क है। लेकिन अब इसको क्या कहा जाए, इसको कम फहमी कहें, हमाकत कहें, या ज़हनी बीमारी कहें, या कज फहमी कहें, क्या नाम दें। वैसे एक बच्चों को बीमारी होती है ऑटिज़म, कि वो यानी उनमें वो जो फहम है ना, यानी कॉग्निटिव फैकल्टी पूरी तरह फंक्शनल नहीं होती, स्लो टू अंडरस्टैंड और स्लो टू एक्ट एंड रिएक्ट। तो बाद एडल्ट्स में भी उसके असरात होते हैं, सिम्टम्स होती हैं। तो पता नहीं अब इस किस्म का कोई मसला है क्या है, क्योंकि ये कोई पहली मर्तबा नहीं है। वो अक्सर ऐसी बातें ही करते हैं जो इनकन्सिस्टेंट भी होती हैं, गलत फैक्चुअली भी होती हैं, और हमाकत जिनसे गोया टपक रही होती है कभी जर्मनी और जापान इकट्ठे कर देते हैं, कभी आइंस्टाइन से बड़े साइंसदान बनते हैं और स्पीड ऑफ लाइट से तेज़ ट्रेन को चला देते हैं, फिर उसी तेज़ी से चलते हुए ट्रेन 4-5 घंटों में कराची से लाहौर पहुंचाते हैं। यानी ये अजीब ही कहानी है। तो इसलिए हमें तो ख़दशा है कि कहीं ये ना हो, कहीं वो ना हो, है जी। तो एक और उन्होंने ज़ाहिर है ये मामला किया कि बार बार टाइगर फोर्स, यानी वो हर चीज़ जो है ना, वो 2-3 काम करते हैं। जब भी कोई खुशी हो, गमी हो, बुरान हो, नॉर्मल हालात हो, एक तो उन्हें टाइगर बनाने का बड़ा शौक़ है। आपको पता है कि जो इलेक्शन उन्होंने जितने हारे हैं ना, इलेक्शन के दौरान भी वो टाइगर बनाते थे ये इलेक्शन टाइगर्स हैं और टाइग्रेसेस हैं। अच्छा जी। इसी तरह घर में जो वो कुत्ता पालते हैं उसको भी टाइगर और शेरू वगैरह ही कहते हैं, यानी ये तो अपने फैंस को भी टाइगर ही कहते हैं। यानी उनके नज़दीक उस पेट में और इनमें शायद फ़र्क कोई नहीं है। यानी बड़ी तकलीफ़ दह बात है कि एक शख्स वही नाम वहाँ भी इस्तेमाल करता है, वही नाम यहाँ भी इस्तेमाल करता है इंसानों के लिए। हमारे कल्चर में तो कम अज़ कम ये काबिल कबूल नहीं समझा जाता। लेकिन ख़ान साहब यानी इस शेरू से पहले वाले कुत्ते को भी टाइगर कहते थे, इसको शेरू भी वो भी टाइगर ही कहते हैं, और अपने फैंस को या अपने सपोर्टर्स या एक्टिविस्ट को भी टाइगर ही कहते हैं। गोया उनके लिए इसमें कोई ख़ास तमीज़ की ज़रूरत नहीं है। इसी तरह वो यूथ का बड़ा तज़किरा करते हैं, अगरचे ख़ुद 70 के वो करीब पहुंचने वाले हैं। और फिर टाइगर फोर्स ने काम क्या करना है जी, उन्होंने
لوگوں تک خوراک پہنچانی ہے، لوگوں کی ضروریات کو آئیڈینٹیفائی کرنا ہے۔ اب امیجن کریں کہ یہ کیا کنسیپٹ ہے، یعنی عوام میں صرف پی ٹی آئی کے لوگ تو نہیں ہیں، اور بھی پارٹیوں کے ہوں گے۔ جب ان پر پی ٹی آئی کا لیبل ہوگا تو وہ ریلیکٹنٹ ہوں گے، اور اگر اس طرح کے ٹائیگرز ہوں جس طرح خان صاحب ہیں کہ کسی کی زوجہ پہ نظر اور کسی کی جیب پہ گزر، تو کون ہے ان کو اپنی گلی محلے میں داخل ہونے دے گا؟ اس لیے تو بڑے مشکلات معاملات ہو جائیں گے نا۔ تو بہرحال یہ خان صاحب کے پیٹ الفاظ ہیں، ٹائیگر فورس، چندہ، اور یہ یعنی یوتھ وغیرہ وغیرہ۔ تو اس پر انہیں نظر ثانی فرمانی چاہیے۔ بار بار تقریر پتہ نہیں اس لیے کرتے ہیں کہ انہیں یقین نہیں ہے کہ لوگ مجھے سمجھتے ہیں حالانکہ جتنا انہیں پاپولیرٹی کا زوم ہے، اس طرح کا پاپولر لیڈر تو سمپلی ایک دفعہ بات کہہ دے تو وہ کافی ہوتی ہے، لوگ گویا اس سے فائرڈ ہو جاتے ہیں، اس سے بڑے پرجوش ہو جاتے ہیں۔ لیکن یہاں معاملہ کچھ الٹ ہے۔ تو خواہ مخواہ ایک ہی تقریر کو 4 بار کرنے سے کیا فائدہ؟ ٹائیگر کا بھی ذکر کرتے رہیں، ٹائیگر فورس کا بھی، چندے کا بھی اکاؤنٹ پہلے ہی بنا لیا تھا۔ تو عجیب و غریب ہی یعنی یہ کہانی ہے۔ حالانکہ انہیں جو یہ ایک تکلیف ہے یا پریشانی ہے کہ اسٹیبلشمنٹ نے ان سے پوچھ کرنے کے بغیر یا ان کے حکم سے یعنی بڑھتے ہوئے، سرتابی کرتے ہوئے لاک ڈاؤن کر دیا معاملہ، اور معاملات بڑی حد تک ان سے چھین لیے، اپنے ہاتھ میں لے لیے یا کسی اور ہاتھ میں دینے پارٹلی دے دیے، جیسے شہباز شریف کا تذکرہ ہوتا ہے۔ تو اس حوالے سے کیونکہ خان صاحب کو پتہ ہے کہ میں نے کچھ نہیں کرنا، اور یہ بھی انہیں پتہ ہے کہ وہ چاہیں بھی تو کچھ کر نہیں سکتے، کیونکہ جو ذہنی طور پر اتنا کج فہم آدمی ہو کہ ایک پلین سی زبان نہیں سمجھ سکتا، اور وزیر اعظم ہونے کے ناطے اتنی احتیاط کا بھی اسے یعنی اس میں سنجیدگی بھی نہیں ہے کہ یہ کسی سے تقریر لکھوا لے یا اسے پہلے پڑھا لے، یار اس میں کوئی ایسی ان ڈپلومیٹک بات تو نہیں ہے۔ یعنی ایک کم فہم یا کند ذہن اور کج فہم آدمی، اسے یہ پتہ ہے کہ وہ کچھ کرنے کے قابل نہیں ہے، نہ اس میں ول ہے نہ اس میں کیپیسٹی ہے۔ تو ایسے شخص سے اگر معاملات کسی نے لے لیے ہیں، لیکن پروٹوکول اسے وزیر اعظم کا مل رہا ہے، اسے اپنے سوشل ٹائیگرز کے لیے، سوشل جو میڈیا پر ٹائیگرز ہیں جو گالی گلوچ کے ماہرین ہیں، اس کے لیے فنڈز بھی اویلیبل ہیں، نئی بھرتیاں بھی وہ کر رہے ہیں، تو انہیں تو اس بات پر خوش ہونا چاہیے کہ وہ کہتے ہیں نا کہ کھان پین لی بھاگ بھری تو دوڑ کٹائے جمعہ، یعنی جب کھانا پینا ہے، پروٹوکول لینا ہے، انجوائے پریولیجز کرنی ہے، تو وہ تو خود تم نے کرنی ہے، تمہارے وزراء ہیں، وزراء اعلیٰ وغیرہ، یہ وہ جو کام کرنا ہے وہ دوسروں نے کرنا ہے۔ تو یہ تو ایک آئیڈیل سیٹ اپ ہے تمہارے لیے، اس پر خوشی کا اظہار ہونا چاہیے، نہ کہ ناراض اور یعنی ذرا اکھڑے سے سرکار نظر آتے ہیں۔ اس قسم کی تو ضرورت ہی نہیں ہے۔ تو اسی والے سے وہ ایک نظم آپ کی خدمت میں زبردستی سنا ہی دیتا ہوں کہ چندے کی اپیل اس کا عنوان ہے کہ کم فہم بات بے دلیل کرتا ہے، کم فہم بات بے دلیل کرتا ہے، خود کو اکثر وہ ذلیل کرتا ہے۔ کم فہم بات بے دلیل کرتا ہے، خود کو اکثر وہ ذلیل کرتا ہے، بد زبانی مرغوب ہے اس کو، بد زبانی مرغوب ہے اس کو، عیاں اپنی وہ قبیل کرتا ہے، بد زبانی مرغوب ہے اس کو، عیاں اپنی وہ قبیل کرتا ہے، پیکرے کم ظرفی و بے حمیجتی، پیکرے کم ظرفی و بے حمیجتی، کینہ ہی کی ہر سبیل کرتا ہے، پیکرے کم ظرفی و بے حمیجتی، کینہ ہی کی ہر سبیل کرتا ہے۔ ہر مسئلہ کا حل یہی ہے کہ، ہر مسئلہ کا حل یہی ہے کہ چندے کی وہ اپیل کرتا ہے، ہر مسئلہ کا حل یہی ہے کہ چندے کی وہ اپیل کرتا ہے، کم فہم بات بے دلیل کرتا ہے، خود کو اکثر وہ ذلیل کرتا ہے، بد زبانی مرغوب ہے اس کو، یا اپنی وہ قبیل کرتا ہے۔ تو اس کے ساتھ ہی
یہ ریکویسٹ کہ اگر آپ کو ہمارے پروگرام پسند ہو تو ہمارے چینل کو سبسکرائب فرمائیں، شیئر کریں اور لائک کریں. اور ایک اور بھی ریکویسٹ کرنی ہے کہ اس ویکینڈ پر میرا خیال ہے کہ سوال و جواب کا سیشن وہ جو خاصی مدت سے نہیں ہوا اس کو پھر کرتے ہیں. تو اس لیے ہمارے دوست جو ہیں وہ مختصر آڈیو اور ویڈیو یا ٹیکسٹ میسیج بھیج کر سوالات فرمائیں تاکہ ان کا پھر ظاہر اس حوالے سے وہ ڈسکس کریں گے. تو درخواست یہ ہے کہ 1 منٹ یا اس سے بھی کم، زیادہ سے زیادہ 1 منٹ کی آڈیو یا ویڈیو مختصر ترین الفاظ میں ٹو دی پوائنٹ سوال فرمائیں اور انشاءاللہ اس کو ڈسکس کریں گے. اور اس کے ساتھ ہی آپ کی اجازت. خدا حافظ.